साइंटिफिक माइंड है, वालिदैन का है। उनकी कोशिश और ख्वाहिश ये होती है कि जो उन्होंने सोचा है, जो वो चाहते हैं, उसी पे उनके बच्चे को चढ़ाया जाए। इस तरह से वो बच्चा किसी फील्ड में नाम पैदा नहीं कर पाता। और सिकंदर साहब, ये जिंदगी बड़ी अजीब चीज है। ये इंसान को किसी ना किसी मरहले पे अपने उस टैलेंट की तरफ ले आती है, किसी ना किसी मरहले पे। आप जो काम कर रहे हैं, आया वो आपका टैलेंट है या नहीं? इस बात को जानने के लिए, इसको पहचानने के लिए एक तरीका है कि अगर उस काम के अंदर आप बोरियत महसूस कर रहे हैं तो इट मीन्स कि वो आपका टैलेंट नहीं है। और ये जिंदगी किसी ना किसी हिस्से में अपने टैलेंट की तरफ ले आती है, लेकिन उस वक्त प्रॉब्लम ये होती है कि नाम इसलिए पैदा नहीं किया जा सकता कि अब टाइम नहीं होता, तरबियत का और तालीम का वक्त नहीं रहता। ये एक बात आप हजरात जो मैं जरूरी समझता था वो आपसे शेयर की। और दूसरी बात इंतहाई अहम, हमारी सोसाइटी के अंदर एक इंतहाई खतरनाक किस्म की सोच पाई जा रही है, जिसने हमारी कौम को तबाही के दहाने पर ला खड़ा कर दिया है। वो भी आपसे शेयर करना चाहता हूं। हमारे यहाँ ये एक नजरिया पाया जाता है कि एक इल्म दीन है और एक इल्म दुनिया है। एक दीनी इदारे हैं, एक दुनियावी तालीमी इदारे हैं। मदारिस के नाम से जो इदारे हैं उनको दीनी इदारे कहा जाता है, और कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के इदारे से जो इदारे हैं उनको दुनियावी तालीमी असरी तालीमी इदारे कहा जाता है। दुख्तरान मिल्लत और नौजवानान कौम मिल्लत, ये तकसीम, ये नजरिया इंतहाई खतरनाक नजरिया है। दीनी इदारों से निकलने वाली मखलूक को मुल्ला के नाम से ताबीर किया जाता है, याद किया जाता है, और कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी से निकलने वाले नौजवानों को मिस्टर कहा जाता है। और मुल्ला और मिस्टर की एक खतरनाक तकसीम हमारी सोसाइटी में पाई जाती है। मुल्ला मिस्टर को बेदीन समझता है और मिस्टर मुल्ला को बेवकूफ समझता है, और इससे जो मसाइल जन्म लेते हैं वो आपके सामने हैं। आइए हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस नजरिए का तज्जिया करते हैं कि आया इसकी कोई हैसियत भी है या कि नहीं। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, यहाँ पे अरबाब इल्म दानिश तशरीफ फरमा है कि इस्लाम की 1400 साल तारीख में आपको इस तरह की तकसीम किसी मुहक्किक के यहाँ नहीं मिलेगी, और ना ही कुरान और सुन्नत के अंदर इस तरह की तकसीम के लिए कोई दलील या इशारा मौजूद है। तफसीली बात नहीं करूंगा। मेरा आपसे ये सवाल है, आपसे पूछ रहा हूं, मुझे ये बताइए कि सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फजीलत की जो बुनियाद और जो सबब है फरिश्तों पे, वो क्या चीज है? इल्म है। क्या है? क्या आप मेरे साथ बोलना पसंद करेंगे कि इल्म की वजह से सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरिश्तों पर फजीलत अता की गई? इस पे जुमला मुफस्सिरीन का इत्तेफाक है, तमाम मुसलमानों का इत्तेफाक है। अगला सवाल ये है कि वो इल्म था कौन सा?
وہ علم کون سا تھا؟ تو یاد رکھیے، وہ علم اشیاء کائنات کا علم ہے، قوانین فطرت کا علم ہے، سائنس کا علم ہے، باٹنی کا علم ہے، زیولوجی کا علم ہے، جیالوجی کا علم ہے۔ یہ سائنسی علوم ہیں۔ یہ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ بات کہہ رہا ہوں کہ اشیاء کائنات کا علم، کہ اشیاء کائنات کے اندر جو لاز آف نیچر ہیں، جو قوانین فطرت ہیں، ان کو سمجھنا اور ان اشیاء کو بحق انسانیت یوٹیلائز کرنا۔ لیکن افسوس اس بات کا یہ ہے کہ ان علوم کو آج ہم نے دنیا کہہ کر ان کی اہمیت کو کم کر دیا ہے، اور ان علوم کی تحصیل کے حوالے سے ہمارا کوئی نام نہیں ہے، اور دنیا ہمیں بالکل نہیں جانتی۔ یہ دو باتیں تھیں۔ اب آئیے، یہ بطور تمہید میں نے آپ سے یہ باتیں شیئر کی کہ تعلیمی نظام کے مقاصد کیا ہونے چاہیے۔ تو مختصراً یاد رکھیے کہ 3 بڑے مقاصد ہیں، 3 بڑے ٹاسک اور اہداف ہیں جو ایک تعلیمی نظام کا، صحیح تعلیمی نظام کا مقصد ہوتے ہیں۔ کہ ہم تعلیم اس لیے حاصل کرتے ہیں، تعلیمی ادارے اس لیے بناتے ہیں کہ سب سے پہلا مقصد یہ ہے کہ اس ساری کوشش اور کاوش، اس جد و جہد کے نتیجے میں ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ اس کائنات کا کریٹر کون ہے، خالق کون ہے، اور اس کے ساتھ ایک انسان کا تعلق کن بنیادوں پہ قائم ہوگا، اور اس تعلق کے نتیجے میں انسان کے اندر کون کون سی اعلیٰ صفات، کوالٹیز اور خصوصیات پیدا ہونا ضروری ہے۔ پہلا مقصد یہ ہے۔ اور دوسرا بڑا مقصد تعلیمی اور تربیتی نظام کا یہ ہے کہ تسخیر فطرت، تسخیر کائنات، قوانین فطرت کو سمجھ کر اور ان اشیاء فطرت کو مسخر کرنا، بحق انسانیت یوٹیلائز کرنا۔ اس کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیے۔ ایک اور سوال آپ کے لیے چھوڑ جاتا ہوں۔ میری کچھ باتیں شاید ایسی ہوں، اس پہ بات بھی ہو سکتی ہے، لیکن کچھ دعوت فکر آپ کو دے کے جاؤں گا۔ میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ یہ بتائیے کہ تمام عبادات سے افضل، اشرف اور اعلیٰ عبادت کون سی ہے؟ کبھی سوچا آپ نے اس بات کو؟ کیا نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، یا حج ہے، یا کوئی اور چیز ہے؟ ارباب علم و دانش، یاد رکھیے، تمام عبادات سے افضل، اشرف اور اعلیٰ یہ عبادت ہے کہ اشیاء کائنات کے اندر تفکر اور تدبر کرنا، غور و خوض کرنا، قوانین فطرت کو سمجھنا اور ان اشیاء کو مسخر کرنا۔ یہ تو دعویٰ ہے نا، اس پہ دلیل کیا ہے؟ علامہ بیضاوی کا نام سنا ہے سب نے، بہت بڑی پرسنالٹی ہے۔ اسکندر صاحب ان کا فتویٰ ہے، وَهُوَ أَفْضَلُ الْعِبَادَاتِ، کہ اشیاء کائنات میں تفکر اور تدبر کرنا یہ تمام عبادات سے افضل ہے، اشرف ہے اور اعلیٰ۔ اور اس پہ دلیل کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ قال علیہ الصلوۃ والسلام
لا عبادت کا تفکر، کہ اشیاء کائنات میں غور و خوض کر کے ان کی تسخیر کو ممکن بنانا، اس سے بڑی کوئی اور عبادت ہے ہی نہیں، اس کے ہم پلہ کوئی عبادت نہیں ہو سکتی۔ اور ایک اور عجیب بات،